अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मेरे मोहतरम नाज़रीन करام, इजी लाइफ विद जैगम यूट्यूब चैनल पर आपसे मुखातब है प्रोफेसर कारी अब्दुल मन्नान जैगम। मेरे मोहतरम भाइयों, ये चैनल हमने इसलिए बनाया है कि हम सब मिलकर अपनी ज़िंदगी को आसान बनाएं। और मेरे भाई, जो प्रोग्राम आपके सामने लाया हूँ कि बेशुमार ऐसे रूहानी और जिस्मानी बीमारियों में मुब्तला ऐसे मर्द, ऐसे ख़वातीन, वो कहते हैं हमारे अंदर ये बीमारी है, रूहानी है, जादू है, जिन्नात है, साया है, या कोई जिस्मानी बीमारी है, कहते हैं बहुत इलाज करवाया है, हस्पतालों में जो भी डॉक्टर बताया उससे गए, हकीमों के साथ भी रब्ता किया है, बड़ा इलाज करवाया है, लेकिन वो कहते हैं कि हमारी बीमारी नहीं ख़त्म हुई। तो मेरे भाइयों, जितने भी बीमार हैं उनके सामने मैं ये कुछ नसीहत अमोज़ बातें करने लगा हूँ। जो भी बीमार अल्लाह पर यकीन रख के इनको अपनाएगा, इंशाअल्लाह ताला उसके जिस्म से हर किस्म की रूहानी जिस्मानी बीमारी ख़त्म हो जाएगी। पहली बात यह है कि पांचों नमाजें जो है पाबंदी के साथ पढ़ें। कोशिश करें कि अजान से पहले वज़ू करके आप तैयार हों, अजान का जवाब दें और मस्जिद में जाते ही आप फजर की नमाज से पहले आप जाएं। अगर आपके पास टाइम है, आप फजर के लिए आप वज़ू करें, अजान का जवाब दें और फजर की जो सुन्नतें घर में अदा करके मस्जिद में जाएं और नमाज़ पढ़ें। नमाज के बाद सुबह की नमाज के अज़कार करें और सुबह के अज़कार भी आप कर लें। और फिर उसके बाद जो है ना, आप सैर के लिए निकल जाएं। आप सैर के लिए जाएं, आपके करीब कोई पार्क है, नहीं खुली जगह पर चले जाएं, थोड़ा सा आप चलें, दौड़ना भी नहीं चाहिए, दरमियाना नॉर्मल आप चलें। अशराक की नमाज तक आप चलें और घर में आएँ, वज़ू करें, अशराक की नमाज़ पढ़ें, उसके बाद नाश्ता करें, जो भी आपकी मर्ज़ी है। तो ज़ोर की नमाज़ पढ़ें, असर की, मगरिब की, इशा की। आप जो सुन्नतें हैं कोशिश करें अजान से पहले वज़ू करके घर से सुन्नतें अदा करके फिर मस्जिद में जाएं। नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि जो ये सुन्नतें हैं ना, ये यानी नफली नमाज जिसे कहते हैं, फ़र्ज़ी नमाज़ें मस्जिद में और नफली घर में। और घर में जो नमाज़ें हमने पढ़नी है, सलातुल लैल वन नहारी मसना मसना, अगर 4 सुन्नतें हैं 2-2 करके पढ़ें। तो मेरे भाइयों, ये सारी नमाज़ें पढ़ें। मगरिब की नमाज़ आपने पढ़नी है, नमाज के बाद वाले अज़कार करें। इशा की नमाज के बाद अस्कार करें। और मगरिब के बाद आप रात के, शाम के, जिस तरह सुबह के अस्कार हैं, शाम के अस्कार हैं, वो अस्कार कर लें। मेरे भाइयों, ये आप पाबंदी के साथ अस्कार करें। और नमाज फ़र्ज़, अल्लाह ने आपको सेहत दी है। वो कहते हैं जो बीमार होते हैं उनकी रातें लंबी हो जाती हैं, उनको नींद नहीं आती, थोड़ी देर बाद देखते हैं अभी काफ़ी टाइम है, तो उनको चाहिए कि उनको अगर ऐसा मसला है ना भी हो तो अल्लाह का कुर्ब हासिल करने के लिए और बीमारियों से निजात के लिए तहज्जुद की नमाज चाहे 2 रकत पढ़ें और उसके बाद दुआ करें। इंशाअल्लाह आपके घर के अंदर जो भी बीमारियां ख़त्म हो जाएंगी, आपके घर में बरकतें नाज़िल होना शुरू हो जाएंगी। एक सुबह की सैर और 5 नमाज तहज्जुद का दवाम करें। मेरे भाइयों, अक़िमिस्सलात लिदुलूक शम्सी इला ग़सक़िल लैली व क़ुरआन अल फ़ज्र इन्न क़ुरआन अल फ़ज्र कान मशहूदा। फजर के वक़्त, तहज्जुद के वक़्त आप कुरान पढ़ें तो कुरान अल्लाह के पास जाकर कहता है, या अल्लाह तेरा फ़लाँ बंदा है, उसने मुझे पढ़ा और मैं तेरे पास आया हूँ। तो उसके अलावा एक है हब्बतुल बरका, जिसको कलवंजी कहते हैं। नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया मौत के अलावा हर बीमारी की इसमें शिफा है, तो ये पीस कर रख लें। अगर आपका ब्लड प्रेशर हाई नहीं होता, सुबह शाम जो भी खाना खाएं उसके ऊपर थोड़ा सा डाल लें कलवंजी और खाएं। और ब्लड प्रेशर अगर हाई है तो फिर आप सिर्फ इसके 3 दाने लेकर आप दांत के नीचे इसको चबाकर ऊपर से पानी पी लें सुबह और शाम। ये कलवंजी आप हमेशा खाएं, इंशाअल्लाह ताला आपके जिस्म से हर किस्म की बीमारी ख़त्म हो जाएगी। रसूलुल्लाह ने फरमाया है कि कलवंजी में शिफा है। अगर किसी की मौत अल्लाह ने उसको बुलाना है तो अल्लाह के बुलावे को रोक नहीं सकता। अगर बीमारी है तो ख़त्म हो जाएगी। तो मेरे भाइयों, इसी तरह जो हमारे भाई हैं, हमारी बहनें, उनसे गुजारिश है कि वो कहते हैं जनाब बीमारी है और जिसमें बड़ी कमज़ोरी हैं, तो शहद को रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने शफा कहा है, शहद को शफा कहा है। तो मेरे भाइयों, जो शहद है ना, शहद ये अल्लाह का बड़ा इनाम है उम्मत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को। अल्लाह फरमाया इसमें शफा है शहद में। तो सुबह जो है ना, आपके पास एक दूध गर्म गिलास, एक यानी गिलास गर्म दूध का लें और 2 चम्मच शहद डालें, सुबह पिएँ। और शाम को भी एक गिलास गर्म दूध का लें और जो है ना उसमें 2 चम्मच डालें। खाना खाने के बाद आधा घंटा, पौना घंटा, और सोने से भी घंटा पहले, यानी सोने से पहले आप ये गर्म दूध पिएँ। इंशाल्लाह आपके जिस्म में बीमारी नहीं रहेगी।
ہاں بعض بھائی ہے وہ کہتے ہیں مالی حالات ایسے ہیں ہمارے پاس اتنا دودھ نہیں ہوتا، تو میرے بھائیو اس طرح کرو کہ صبح جو ہے نا آپ پانی لے لیں. اگر سردیوں کے دن ہے آپ گرم پانی 1 گلاس لیں، 2 چمچ شہد ڈالیں، زیادہ نہیں 1 ڈال لیں، صبح پئیں. اور رات کو آپ کھانا کھانے سے پہلے یا کھانا کھانے کے بعد سونے سے گھنٹہ پہلے 1 گلاس پانی گرم لیں سردیوں کے دنوں میں، اور اس میں 1 چمچ شہد ڈالیں یا 2 ڈالیں، مکس کر کے اور پی لیں. میرے بھائیو اگر گرمیوں کے دن ہو اور اگر آپ کا جسم موٹا ہے، تو موٹا ہے جسم میں چربی زیادہ ہے، تو پھر آپ گرمیوں میں گرم دودھ کے اندر ڈال کر پئیں. لیکن اگر آپ کا جسم دبلا پتلا ہے، جسم موٹا نہیں ہے، درمیانہ ہے، تو پھر آپ 1 گلاس ٹھنڈا پانی لیں. ٹھنڈے سے مراد گھڑے کا پانی لیں یا تازہ پانی لیں، اور اس کے اندر جو ہے نا 1 یا 2 چمچ آپ شہد کے ڈالیں اور پئیں. اور رات کو کھانا کھانے کے بعد سونے سے گھنٹہ پہلے پانی کے اندر ڈال لیں. تو انشاءاللہ تعالیٰ اس پر دوام کریں، انشاءاللہ آپ کی جسم کی ساری بیماریاں ختم ہو جائیں گی اللہ کی مہربانی سے. اور آخری بات یہ ہے کہ آپ صبح کی نماز کے بعد اور مغرب کی نماز کے بعد 1 گلاس پانی لیں، اور اس پر سب سے پہلے آپ اللہ کی حمد سورۃ فاتحہ پڑھ لیں، اللہ کی حمد. اور پھر جو ہے نا آپ نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر درود ابراہیمی نماز والا 3 مرتبہ یا 1 مرتبہ پڑھیں. پھر سورہ فاتحہ 7 مرتبہ پڑھیں، آیت الکرسی 7 مرتبہ پڑھیں، اور قرآن مجید کے آخری جو 3 کل ہے 3 مرتبہ پڑھیں، اور آخر میں پھر درود ابراہیمی 1 مرتبہ یا 3 مرتبہ پڑھیں. اور پانی کو بھی دم کر لیں اور اپنے آپ کو بھی دم کریں، اور وہ پانی تھوڑا سا آپ ہاتھ میں ڈال کر اپنے چہرے پر جسم پر مار لیں، باقی آپ پی لیں. صبح کی نماز کے بعد اور رات کی نماز کے بعد میرے بھائیوں یہ دم کریں. انشاءاللہ آپ کچھ دوام کریں، تھوڑا سا 7 دن کریں، 21 دن کریں، 41 دن کریں، انشاءاللہ تعالیٰ آپ کے جسم میں بیماری کوئی نہیں رہے گی، سب بیماریاں ختم ہو جائیں گی اللہ کی مہربانی سے. یقین ہونا چاہیے. ہمارے ایک دوست بھائی ہیں تو وہ کہتے تھے میرے کان کے نیچے 2 گلٹیاں نکل آئیں، چیک کرایا، کہتے ہو سکتا ہے یہ تو نعوذ باللہ سرطان کینسر نہ ہو جائے. تو وہ کہنے لگے کہ اس کا ہم ٹیسٹ لیں گے. وہ ٹیسٹ کی جناب پاکستانی ₹1,00,000 سے زیادہ پیسے بنا دیے. وہ کہتا ہے میں ادھر سے نکلا گھر آیا، وہ کہتا ہے میں بھی حافظ قرآن ہوں، میری وائف بیگم بھی حافظہ ہے. وہ کہتی ہے روزانہ میری صبح شام میری بیگم نے مجھے دم کرنا شروع کر دیا. وہ کہتے ہیں دم کرتے کرتے جناب وہ گلٹیاں بالکل ختم ہو گئی، نہ ٹیسٹ کروایا نہ دوائی کھائی. لیکن وہ کہتا ہے میری بیگم حافظہ ہے، وہ روزانہ صبح شام مجھے دم کرتی، یہاں تک 6 مہینے وہ کہتا ہے میری بیگم روزانہ مجھے دم کرتی رہی ہے، وہ جناب گلٹیاں بالکل ختم ہو گئی. تو میرے بھائیوں لازمی نہیں کہ قرآن مجید پڑھنے کے لیے یا دم کرنے کے لیے حافظ قرآن یا حافظہ ہونا شرط نہیں ہے. بات یہ ہے کہ یہ آسان سی سورۃ فاتحہ ہر مرد عورت کو یاد ہے، یہ قل هو اللہ احد ہر کسی کو یاد ہے، قل اعوذ برب الناس، قل اعوذ برب الفلق سب کو یاد ہے میرے بھائیوں. تو یہ جو آیات ہیں، یہ صورتیں ہیں، ان میں اللہ ذوالجلال نے امت محمد کے لیے شفا رکھی ہے میرے بھائیوں. تو یہ جو ہے نا دم کر کے صبح شام آپ خود بھی دم کریں، آپ اپنی وائف کو کہیں وہ بھی کریں. اور آپ کے گھر میں کوئی بچہ بیمار ہے، بیگم بیمار ہے، اکثر عورتیں کہتی ہیں بڑی بیماریاں ہیں مجھے، روزانہ ہم پریشان رہتے ہیں، تو یہ قرآن کے ذریعے میرے بھائیوں شفا لیں. آپ قرآن پڑھیں، انشاءاللہ آپ کے جسم سے بیماریاں انشاءاللہ ختم ہو جائیں گی، اور آپ کے گھر میں برکتیں اور رحمتیں نازل ہو جائیں گی. تو اب میں آپ سے اجازت چاہتا ہوں. تو پوری دنیا میں کہیں بھی آپ رہتے ہیں میرے مسلمان بھائی اور بہن، آپ کو کوئی بیماری ہے میرے ساتھ رابطہ کرو. میرا واٹس ایپ نمبر نوٹ کریں 00966 590 242 972. واٹس ایپ پہ آپ میسج کریں، اپنا نام، اپنا شہر، اپنا تفصیل کچھ بتائیں، اپنی بیماری بتائیں، انشاءاللہ تعالیٰ آپ کو علاج بتاؤں گا. اللہ تعالیٰ جو ہے نا سب بیماروں کو، پریشان حال کو اللہ صحت کاملہ عاجلہ سے نوازیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.